अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लाम में कोई फ़िरका नहीं है। जी हाँ, आपने सही सुना। मैं फिर से दोहराता हूँ कि इस्लाम में कोई फ़िरका नहीं है। इस्लाम एक उम्मत है, मुसलमान एक उम्मत है। अब लोग इस वीडियो को जो देख रहे हैं उनके दिमाग में ये बात आएगी कि भाई फिर इतनी लड़ाई, इतनी शिद्दत, इतनी नफरत, मुसलमानों के बीच में 72 फ़िरके हैं। ये थोड़ी सी गौर करने वाली बात है, बहुत आसानी से बात समझ में आ जाएगी। अल्लाह ने कुरान में हर जगह कहा ला तफर्रकू, ला तफर्रकू, दीन में तफरका पैदा मत करो, दीन में फिरका पैदा मत करो, मुसलमानों में फिरका पैदा मत करो। अब ये बात हमें जहन में रखनी है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के रसूल हैं, जिनको अल्लाह ने रिसालत नबूवत दी इसीलिए ताकि अल्लाह का कानून को दुनिया में वो इम्प्लीमेंट कर सकें। अल्लाह के रसूल अल्लाह के किसी कानून को, किसी प्लान को चेंज नहीं करेंगे, बल्कि उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आए। तो क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहेंगे कि तुम फिरका बनाओ? ये हो ही नहीं सकता। ये अगेंस्ट कुरान की बात होगी, ये अगेंस्ट अल्लाह की बात होगी, और नाउजुबिल्लाह ऐसा मुमकिन नहीं। तो फिर इस हदीस का क्या मतलब है जो 72 फिरका और 73 फिरका वाली? एक्चुअली वो हदीस आपको खबर दी जा रही है, हमें खबर दी जा रही है कि जैसे बनी इसराइल, यहूदी इतने फिरके हो गए, यहूदी और नसरानी इतने फिरके हो गए, तुम भी इतने फिरके हो जाओगे। तो ये हमें खबर दी जा रही है। अब इसका इंटरप्रिटेशन क्या होना चाहिए? सारा प्रॉब्लम जो है इंटरप्रिटेशन का है। पहले तो ये समझना चाहिए कि फिरका से क्या मुराद। फिरका बना है फर्क से, ये हमें पता होना चाहिए। तो कुरान को भी अल फुरकान कहते हैं। अल फुरकान का मतलब जो फर्क पैदा करते हैं, किसमें? गलत में और सही में। तो ये क्राइटेरिया है कि बिल्कुल दो डिस्टिंक्ट चीज होगी, दो अलग चीजें होंगी, एक ब्लैक होगा तो एक व्हाइट होगा। दो एक चीज में नहीं हो सकता जिसमें फर्क अगर पैदा हो गया तो दो अलग चीजें होंगी। अब इस्लाम से फर्क पैदा कैसे होगा? ये हदीस जो है मुसलमान के ऊपर है ना, मुसलमान के ऊपर लागू हो रहा, तो मुसलमान को कहा जा रहा तुम 72 फिरका हो गए। तो क्या कोई मुसलमान आपस में, जो मुसलमान से फर्क पैदा करेगा, उसमें कौन सी चीजें हैं जो फर्क पैदा कर सकती? तो नंबर वन, अल्लाह का तस्वुर कि अल्लाह एक है। अल्लाह को मानने का जो कुल अल्लाहु अहद में अल्लाह का डेफिनेशन है, जो आयतल कुर्सी में अल्लाह का डेफिनेशन है, तो अल्लाह पे यकीन, अल्लाह के एक होने पे यकीन। तो कोई मुसलमान ऐसा नहीं मिलेगा जो अल्लाह के होने पे यकीन नहीं करता हो, और वो अल्लाह की जो बेसिक डिफिनेशन है कि वो कह दे कि मैं कुरान की आयत को नहीं मानता हूँ, मैं सूरह इखलास के डिफिनेशन को नहीं मानता हूँ, या आयतल कुर्सी में जो बातें लिखी हुई नहीं मानता हूँ, या कुरान में अल्लाह का जो ये नहीं मानता हूँ, ऐसा कोई नहीं मिलेगा। फिर कुरान पढ़े या ना पढ़े दूसरी चीज आती है। पहला तो कुरान है, जो मुसलमान की जो चार बेसिक चीजें हैं उसमें पहला कुरान है, अल्लाह ताला है। अल्लाह को मानने से कोई इनकार नहीं करता, तो कहाँ फर्क पड़ेगा? अब दूसरा, कुरान को कोई ना बदल के ला सकता है, ना कुरान का कोई इनकार कर सकता है। वो पढ़े या ना पढ़े एक अलग मैटर है, लेकिन कुरान पे यकीन, और कुरान पे चूंकि अल्लाह का वादा है कि कुरान की हिफाजत हम खुद करेंगे, तो कुरान में चेंज भी नहीं कर सकता। और कोई भी मुसलमान ऐसा आपको नहीं मिलेगा, चाहे वो पढ़ता हो या नहीं पढ़ता हो, गौर फिक्र करता हो या नहीं करता हो, वो कहे कि भाई मैं कुरान को नहीं मानता हूँ। तो ये दूसरा जो है, कुरान से भी मुसलमान को किसी तरह से फर्क पैदा नहीं होगा। तीसरा, कोई मुसलमान ऐसा नहीं मिलेगा जो दोजख और जन्नत का इनकारी हो, जो कयामत का दिन का इनकारी हो। अगर कोई ऐसा करता है, एक्सेप्शन है, वो मैं नहीं कह रहा हूं, मैं इन जनरल बात, जब हम बात कर रहे हैं तो इन जनरल कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं। आगे आएगा कि कौन लोग फर्क पैदा कर रहे हैं। तो कोई मुसलमान ऐसा नहीं मिलेगा जो मुसलमान है, हम मुसलमान की बात करें, जो सच में मुसलमान है, कि कयामत के दिन का इनकार कर दे, दोबारा जिंदा होने का इनकार कर दे, दोजख और जन्नत का इनकार कर दे, यानी आखिरत का इनकार कर दे। अब फर्क कहां पैदा करेगा, असल ये समझना है। अब चौथी चीज है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत। फर्क यहां पैदा कर रहा है, और यहां पैदा करता है और करेगा। बहुत सारे जो हैं लोग ऐसे पैदा हुए जिन्होंने नबूवत का अपने आप को नबी डिक्लेयर कर दिया, नबूवत का दावा कर दिया। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मान रहे हैं, लेकिन ये कहते कि नहीं, नबूवत खत्म नहीं हुआ, नबी आते रहेंगे।
تو یہ ہے اصل جو فرق پیدا کر رہا ہے اسلام میں، جو کنٹراسٹ، جو بالکل بلیک اینڈ وائٹ کر دے، جو اسلام سے بالکل فرق کر دے، یہاں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور، جہاں پہ وہ فرق پیدا کرے گا۔ تو یہ فرق پیدا کرنے والے بہت سارے لوگ ہیں، جیسے قادیانی، جیسے ابھی ایک شکیل کا فتنہ چل رہا ہے، وہ بھی اپنے آپ کو نبی ڈکلیئر کر رہا ہے۔ ایسے پوری دنیا میں اس طرح کے لوگ، یہ جو 72 اور 73 کی بات ہے، تو یہ قیامت تک کی بات ہے نا، کہ 10 سال میں، 100 سال میں، 50 سال میں یہ ایک ہی ریجن میں 72 ہو جائے گا۔ تو یہ پوری دنیا میں اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے اور اس طرح کی حرکتیں کرتے رہیں گے، جس کو ہم اور آپ گن نہیں سکتے ہیں۔ بھائی حدیث میں بات آئی ہے تو وہ بات صحیح ہے کہ 72 ہوں گے۔ تو 73 فرقہ جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اصل وہ مسلمان وہ ہوگا جو اللہ اور اللہ کی رسول کی اطاعت کرے گا، جو اس بات کی اطاعت کرے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میں تمہارے 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، ایک اللہ اور دوسری اللہ کی کتاب، اپنی سنت، اس کی اتباع کرے گا۔ اور وہ کہیں پہ بھی ہو سکتا ہے، وہ انسان کہیں بھی ہو سکتا ہے۔ اب چھوٹی چھوٹی عقیدہ کے پرابلم کی وجہ سے ہم اس کو کافر ڈکلیئر نہیں کر سکتے۔ یہ ڈفرینس آف اوپینین ہے۔ ایک آدمی کہہ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں، ایک آدمی کہہ رہا ہے نور ہیں، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ قرآن میں بشر کہہ رہے ہیں۔ اب کوئی آدمی غلط کہہ رہا ہے تو اس کا حساب وہ قیامت کے دن دے گا۔ اصل دقت کیا ہو رہا ہے؟ دقت یہ ہو رہا ہے کہ ہم 2 کلاس ہیں مسلمانوں میں، ایک مولوی کلاس ہے اور ایک عام پبلک کی کلاس ہے، ہم دونوں کو ایک میں لپیٹ دے رہے ہیں۔ اگر آپ مولوی کلاس کو ہٹا دیں تو مسلمان زیادہ تر ان لفڑے میں پڑھنا ہی نہیں چاہتا، ہم زبردستی اس کو دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث اور شیعہ اور سنی ہم بناتے۔ ایک محلے میں اگر امام دیوبند کا ہے یا دیوبند کا، جائز بات ہے، انہوں نے جو وہاں سے پڑھا ہے وہی پڑھائیں گے، لیکن اگر وہ امام دیوبند کا ہے اور ہمیشہ اس علاقے میں، تو وہ یہ مانا جائے گا کہ سارا علاقہ دیوبندی ہے، چاہے اس کا کسی کا کوئی تعلق نہ ہو دیوبند سے، کسی نے پڑھا نہ ہو۔ اسی طرح کہیں امام جو ہیں اگر بریلی کے آ گئے تو اس علاقے کے سارے لوگ مانے جائیں گے کہ یہ بریلوی ہے اور زبردستی اپنی چیزیں ان کو تھوپی جائے گی۔ اگر یہ اہل حدیث ہیں، کسی جگہ نے اہل حدیث نے مسجد بنا دی، اب وہ اپنی آئیڈیولوجی، اپنی تھنکنگ سب پہ وہ تھوپیں گے۔ عوام کو زبردستی ہم اس میں گھسیٹ رہے ہیں۔ عوام کو آپ الگ کر دیں تو زیادہ تر عوام اس چیز سے بزن ہو چکی، وہ سمجھ رہی ہے کہ ہم پھنس رہے ہیں پرابلم میں، اور ہم پرابلم میں پھنس لے رہے ہیں کہ ہم اننیسیسری چیزوں میں الجھ رہے ہیں، مسئلہ کی شدت میں الجھ رہے ہیں، ایک دوسرے کو کافر ڈکلیئر کر رہے ہیں، جبکہ ہم کافر، جب تک وہ کنٹراسٹ نہ ہو کہ جو فرق کر دے اسلام سے، تب تک ہم اس کو کافر ڈکلیئر ہی نہیں کر سکتے۔ تو کہیں نہ کہیں یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ کی پرابلم ہے، اور اس چیز سے جتنا جلدی عام عوام باہر نکل جائے۔ دیکھیے مولوی کلاس تو باہر بہت مشکل ہے، کیونکہ وہ جو پڑھے ہیں وہی بتائیں گے، لیکن عام عوام اگر سمجھنے لگی، عام عوام اگر ایجوکیٹ ہو گئی، تو پھر علماء بھی صحیح گائیڈ کریں گے لوگوں کو، ورنہ کیا ہے کہ ان کو بھی لگتا ہے کہ بھائی عوام یہ سننا چاہتی ہے، وہی وہ سناتے ہیں۔ تو یہ ضروری ہے کہ لوگ سمجھیں ان سب باتوں کو، اور انشاءاللہ اگر عوام سمجھے گی تو چیزیں بہت آسان ہو جائے گا سمجھنا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔